डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे जो कि इम्पॉर्टेंट तो है लेकिन उसके साथ साथ बहुत इंटरेस्टिंग भी हैं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने फ़ौज से माफ़ी मांगने का ऐलान कर दिया है। फ़ौज से मशरूत माफ़ी और वो भी सानहा 9 मई पे मांगने का ऐलान कर दिया है और साथ में शर्त आयद की है कि अगर CCTV फुटेज 9 मई की रिलीज़ कर दी जाएं और उसमें PTI का कोई भी कारकुन मुलविस नज़र आया तो फिर इमरान खान माफ़ी मांग लेंगे। अब इसमें 2-3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक तो 9 मई का जब ये सानहा हुआ तो तमाम मीडिया पे लाइव रिकॉर्डेड हर एतबार से दिखाया जा रहा था। उसमें पूरी कौम ने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से कौन कौन मौजूद था और PTI के कहाँ से लोकल लीडरशिप इलाकों की, शहरों की वगैरह वगैरह, ज़िले की, और फिर कौन से बाकी कारकुनान जिनके हाथों में झंडे भी थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, नारे भी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लगा रहे थे, आइडेंटिफाई भी हुए वो सोशल मीडिया पर अपने अकाउंट्स के ज़रिए, वो सब चीज़ें। तो ये सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इनफरादी तौर पे भी और ऑफिशियली भी वीडियोस बना के इनफरादी और ऑफिशियल तमाम अकाउंट्स पे डाल रहे थे। फिर कुछ CCTV फुटेजेस सामने आई हैं जो कि हम आपके लिए चलाएंगे भी प्रोग्राम में। मेरी प्रोड्यूसर साइबर साइड चला भी रही होंगी जिसमें से एक खास तौर पे जिन्ना हाउस की भी CCTV फुटेज सामने आई, मीडिया पर भी फुटेज सामने आई, AFIC रावलपिंडी वहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान गए, घुसे, तोड़फोड़ की, हंगामा किया, सब कुछ किया, वो सब फुटेजेस सामने हैं। शोहदा की यादगारों की किस तरह से बेहुरमती की गई वो सब, तो ये फुटेजेस जब मौजूद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग आइडेंटिफाई हो चुके हैं, उसके बावजूद मज़ीद CCTV फुटेजेस की डिमांड करना क्या ये दुरुस्त है? दूसरा, अगर इमरान खान को CCTV फुटेजेस चाहिए तो फिर अदालतों में मुकदमात चलने चाहिए ना। फिर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहना चाहिए कि हमें CCTV फुटेज चाहिए, मिलिट्री कोर्ट में मुकदमा चलाएं और वहाँ पे CCTV फुटेजेस पेश हो जाएंगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। फिर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलिट्री कोर्ट से नहीं घबराना चाहिए बिकॉज वहाँ पे सब कुछ खुल के सामने आ जाएगा, वो फुटेजेस भी उनको मिल जाएंगी, कानूनी तौर पर पेश हो जाएंगी अदालत से जो उनको वो मुतालबा कर रहे हैं। सो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहेगी कि मिलिट्री कोर्ट्स में हम ट्रायल के लिए तैयार हैं और वहाँ पे दिखा दें जो भी फुटेजेस वगैरह हैं? इसके अलावा क्या इमरान खान मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल से परेशान या खौफज़दा हैं? क्योंकि अभी कुछ अर्सा पहले उन्होंने एक अदालत में दरख्वास्त भी दायर की कि रोका जाए मिलिट्री कोर्ट को कस्टडी देने के हवाले से, और उसके बाद फिर एक यू टर्न के फ़ौज से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। वही फ़ौज जिसको क्या क्या कुछ नहीं कहते रहे माजी में इमरान खान, अभी हालिया माजी में ही अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने बयानिए से यू टर्न लेके एस्टैब्लिशमेंट से अपीलें करने पे क्यों उतर आई है? और सानहा 9 मई पे मशरूत माफ़ी, सिर्फ यही नहीं, इमरान खान ने आज एतराफ़ जुर्म भी कर लिया। उन्होंने माना कि 9 मई को ज़मान पार्क पे पेट्रोल बम पुलिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने फेंके। हाँ, इससे आगे चल के उन्होंने एतराफ़ नहीं किया, लेकिन हो सकता है कि आने वाले दिनों में जिस तरह खान साहब की एक स्ट्रीक चल रही है एतराफ़ों की, हो सकता है कि उसका भी एतराफ़ कर ले। तो इन सारे मामलात पे बात करेंगे। इसके अलावा इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल, मखसूस सीटें सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर पहुंच गई हैं, लेकिन मखसूस सीटों के मामले पे आगे बढ़ने से पहले मैं यहाँ पे ज़रा रोकूंगी और आपको दिखाना चाहूँगी फुटेजेस की एक दास्तान। वो प्ले कीजिएगा, मोन्टाज हमने तैयार किया है कि 9 मई को क्या कुछ हुआ था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन कौन से लोग मुलविस थे। टेक अ लुक। इमरान खान को कुछ हुआ तो याद रखें, तुम लोगों को नहीं जीने देंगे। आज घर कोई ना बैठे। आज अगर आप पाकिस्तान को हकीकी आजादी की तरफ माइल करना चाहते हैं तो निकलिए, आपने निकलना है। हमने अब हर हद तक जाना है और इंशाअल्लाह हम पूरे पाकिस्तान को बंद करके बताएंगे कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है। मैं आप सारों से कहती हूँ, आज निकलिए अपने घरों से। आप तमाम सड़कें, तमाम हाईवेज, तमाम पुलें बंद कर। अभी के अभी हम सब जिना हाउस में इकट्ठे हों। कौन से आप लोग सारे गाजी घाट?
डॉक्टर साहिबा सारे जो है वो कोर्ट कमांडर जा रहे हैं होके जाएंगे। हमारे लीडर के गिरबान पे हाथ नहीं डालना चाहिए, वो हाथ तोड़ेंगे तुम्हारी ऐसी की तैसी, अब जो होगा उसका जिम्मेदार हम नहीं है। जिनको बहुत शौक है तजर्बे करने का, आप हमारे तजर्बे जरा। सारे आपको जो जगह दिखाई गई थी वहाँ पे निकले और पाकिस्तान को इनसे निजात दिलाए। इस हुकूमत ने अभी भी होश के नाखून न लिए तो हालात मजीद खराब हो गया ना, तुझसे जो करना थी वो इकट्ठा करना है, रात नहीं बंदे मुझे कॉल दो लिबर्टी में। अगर खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। ये सबूत आपने देख लिए और इसके अलावा प्रोग्राम में मखसूस नशिस्तों के हवाले से बात करेंगे। एक दफ़ा फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब फरीक बन के बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई है और इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 उसको चैलेंज करवाना चाहती है, उसको स्ट्राइक डाउन सुप्रीम कोर्ट से करवाना चाहती है। सुप्रीम कौन है, पार्लियामान या सुप्रीम कोर्ट? इन सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे आज प्रोग्राम में। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, सियासतदान भी हैं, कानूनदान भी हैं, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शाहिद खटक साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सरकर्दा, बड़े दबंग तर्जुमान हैं, MNA भी हैं। शाहिद खटक साहब, फौज से आखिर माफ़ी मांगने पे इमरान खान यू टर्न लेके उतर आए हैं। So what is this? पहले मैं आपको मुबारकबाद देना चाह रहा हूँ कि आप जज भी बन गए हैं माशाल्लाह। आप फैसला कर रहे हैं कि जी PTI ने 9 पॉइंट को एक्सेप्ट दिखा रही नहीं। आपने जो आप इंट्रो दे रही थी तो उस टाइम आपने कहा कि जी ये जितनी भी फुटेज जा रही है तमाम की तमाम एविडेंस है। जी देखिए हकाइक दिखाए हैं, बतौर सहाफ़ी मैंने हकाइक दिखाए हैं। इस चीज को एक एड्रेस कर लीजिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अनफॉर्चुनेटली यही तरीका वारदात है कि सहाफ़ियों पे हमला करें, अगर वो सवाल करें, अगर वो हकाइक दिखाएं। शहरियार अफरीदी का आपने फुटेज दिखाया, रिलीज किया कोर्ट ने। सनम जावेद का आपने दिखाया, अदालत ने रिहा किया। इसी तरह जितने हमारे रहनुमाओं के आपने इधर बयानात चलाए, सब के सब कोर्ट ने उनको क्लियर किया। एक चीज अली हमजा की आज ही हुई है कि अभी बेल हो गई, वो भी रिहा हो गई। जी देखिए, अगर आप इमरान खान यही मसला है ना, ये सिस्टम का प्रॉब्लम है, यही प्रोसिक्यूशन सिस्टम का प्रॉब्लम है पाकिस्तान में, निज़ाम इंसाफ का प्रॉब्लम है। अब मुझे थोड़ा कंप्लीट करने दे। फर्स्ट, इमरान खान साहब 9 मई को कहाँ थे? गिरफ्तार थे। तो फिर उनका क्या ताल्लुक हुआ 9 मई के साथ? उन्होंने एडमिट किया कि मैंने कॉल दी थी एहतजाज करने की, GHQ के सामने कंटोनमेंट की। हमने तो इनकार नहीं किया कि हमने प्रोटेस्ट की कॉल नहीं दी। एक भी आप मुझे स्टेटमेंट उठा के देख ले कि हमने कहा कि आप लोग उधर जाए प्रोटेस्ट करें। फिर माफी क्यों मांग रहे हैं? अगर कुछ नहीं कोई माफी नहीं मांगी। उन्होंने कहा है कि आप ऐसा करें, CCTV फुटेजेस निकालें, जहां पे भी अगर तहरीक इंसाफ के वर्कर्स लीडरशिप हो तो मैं उसके ऊपर माफी मांगूंगा। आप देख रहे हैं सर, ये आप साथ साथ देखते रहे वीडियोस, ये कौन लोग हैं? हसन न्याजी कौन था 9th में? हसन न्याजी कौन है? जी देखिए, हसन न्याजी कहाँ पे खड़ा था, किस एरिया में खड़ा था? वो कैंटोनमेंट एरिया में नहीं था। कैंटोनमेंट एरिया लगाएं, उसकी फुटेज लगाएं। ये हसन न्याजी सर, ये सारे लूप पे प्ले हो जाएगी, हसन न्याजी की फुटेज प्ले हो जाएगी। यास्मीन राशिद 9 मई के हवाले से हमने जब ऑफर किया कि जुडिशियल कमीशन हसन न्याजी की जो वर्दी पहन के खड़े हैं, जी देखिए, हम कोर कमांडर हाउस के अंदर गए थे। गरीदा जी देखिए, हमने कहा कि जुडिशियल कमीशन बनाए, वो फाइंडिंग्स करे, जो भी मुलविस हुआ इंस्टॉलेशंस के ऊपर अटैक में या उन एरिया में। सवाल मेरा वही, हसन न्याजी कौन है? जी देखिए, आप PTI का बंदा नहीं है, PTI का इमरान खान साहब कोर कमांडर हाउस पे हमले में मुलविस नहीं था। वो कहाँ पे खड़ा है? वो सर कोर कमांडर हाउस में हमले में मुलविस थे। ये लाहौर का जो मेन चौक है वहाँ पे खड़ा है। जिना हाउस में हमले में मुलविस था। नहीं, ये जना हाउस में नहीं है, ये लाहौर के मेन चौक के ऊपर खड़ा है। अब इसी वो क्लिप चलाएं जब डॉक्टर साहिबा सबको मना करी कि उस तरफ ना जाए, वो भी तो चलाएं। वो भी चलाए, वो भी हम चलाएंगे साथ। और उसके बाद ऑन कर रही हैं, उसके बाद वो ऑन कर रही हैं कि जी बिल्कुल दुरुस्त हुआ, इससे ज्यादा हो सकता है। अगर आप पहले इस 9 मई को देखिए, इमरान खान को किस तरीके से पकड़ा गया, गिरवान से पकड़ के उनको घसीट के लेके गए। जी देखिए, अब पॉलिटिकल लीडर था, अगर उनकी गिरफ्तारी चाहिए थी, जिस तरीके नहीं होना चाहिए था, उनकी लेकिन इसका उनकी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गैर कानूनी डिक्लेयर किया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये गैर कानूनी तरीके से इनको अरेस्ट किया है, और वो तमाम चीजें उन्होंने रिवर्ट कराई। यही तो आर्गुमेंट है ना। जुल्फिकार भुट्टो के अदालती कत्ल को भी आज सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया कि गलत हुआ था। जी देखिए, लेकिन क्या पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान को आग लगा दी? भुट्टो साहब की जो मैंने देखा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद डिक्लेयर किया कि इमरान खान साहब को कोर्ट की अदालत से गलत तरीके से और गैर कानूनी तरीके से अरेस्ट किया गया।
عمران خان صاحب نے کہا کہ جی آپ لوگ سی سی ٹی وی فوٹیجز نکالیں, جو اس میں ہوا تحریک انصاف کا ورکر ہوا, لیڈر ہوا, ہم معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں. لیکن تحقیقات ہوئی نہیں ہیں. بیرسٹر دانیال صاحب کی طرف لے کے جاتی ہوں. بیرسٹر دانیال صاحب, پرابلم کیا ہے؟ سی سی ٹی وی فوٹیجز ریلیز کرتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اس میں ہم کوئی ملوث ہو تو ہم معافی مانگ لیں گے آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ریدا فار ہیونگ می آن دا شو. دیکھیں ابھی جو آپ نے فوٹیج چلائی اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات تھی, اور وہ بات میری بہن ہے جنہوں نے کی, شاندانہ نے. شاندانہ گلزار. جی بالکل, شی از مائی فیملی ٹو, تو میں آئی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. لیکن انہوں نے جو بات کی کہ اگر عمران نہیں تو پاکستان نہیں, دیکھیں یہ ان کی سوچ ہے, اور ان کی سوچ ڈے ون سے یہی ہے کہ اگر عمران نہیں ہے تو ملک کو آگ لگا دو, اگر یہ عمران نہیں ہے تو پاکستان کے پارلیمنٹ کو بند کر دو, اگر عمران نہیں ہے تو آئین کی دھجیاں اڑا دو, اور اگر عمران نہیں ہے تو پھر سپریم کورٹ کے سامنے کپڑے لٹکاؤ. دیکھیں ان کی جو بات, سب باتیں میں مان لیتا ہوں کہ عمران خان کو غلط اریسٹ کیا, عمران خان کو سپریم کورٹ نے ریلیز کر دیا, بٹ ڈز دیٹ جسٹیفائی کہ آپ آرمی ہاؤس کے اوپر حملہ کرو؟ ڈز دیٹ جسٹیفائی کہ آپ ان لوگوں کو پرووک کر کے 9 مئی کے انسیڈنٹس کرواؤ اور آپ کہو کہ یار کہ ان کو ٹیک اوور کر دو؟ ڈز اٹ جسٹیفائی کہ وہ شہداؤں کے جہاز جلاؤ جنہوں نے انڈیا کے جہاز جلائے اور آپ ان کے جہاز جلاؤ؟ ڈز جسٹیفائی کہ یو میک اے موکری آف دا شہیدز جن کے اسکلپچرز لگے ہوئے ہیں اور ان کو توڑ کے جلا کے؟ دیکھیں آپ نے جو پاکستان میں ایک نفرت کا بیج بو دیا ہے اور آپ ہر آنے والے دن میں بو رہے ہیں, اس سے آپ کسی کو بھی کمزور نہیں کر رہے, آپ پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں. جب آپ اپنے اداروں کی حملہ کرتے ہیں, اپنے اداروں کو کمزور کرتے ہیں, تو آپ حقیقت میں جب اپنے سپاہ سالار کو کمزور کرتے ہیں تو پاکستان کو کمزور کرتے ہیں. انہوں نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا کہ ہماری جو فوج کے ساتھ جنگ ہے ہم ان کو ہرانا نہیں چاہ رہے. تو اگر آپ ان کو ہرانا نہیں چاہ رہے تو پھر آپ پاکستان کو ہرانا چاہ رہے ہیں. آپ کس کو ہرانا چاہ رہے ہیں کہ جب آئی ایم ایف کی ٹیم یہاں ڈائیلاگ کر رہی ہو اور آپ ہاتھ اٹھا کے دعائیں کر رہے ہو, امریکہ میں ان کے سامنے پروسیشن کر رہے ہو کہ جو ٹیم بیٹھی ہے ان کے ساتھ نیگوشیٹ نہ کرو, ان کے ساتھ ڈائیلاگ نہ کرو, ان کو پیسے دو گے تو ہم ملک بند کر دیں گے, ملک کو آگ لگا دیں گے. آپ کے ملک کا جھنڈا جرمنی میں کوئی اتارے اور آپ کو ایک وزیر اسٹیٹمنٹ دے کہ جی وہ لوگ جو ہیں جو اس کا جس سیکٹ سے ان کا تعلق ہے وہ ہمارے دل میں بستے ہیں. دیکھیں یہ دنیا کی ہسٹری میں نیا نہیں ہے, موسولینی کے ساتھ بھی یوں ہی لوگ تھے, ہٹلر کے ساتھ بھی لوگ تھے, یہ مابز اور روج مینٹیلٹی تھا. لیکن واٹ واز دی اینڈ آف دوز لیڈرز اور ان علاقوں کا کیا ہوا؟ دیکھیں میں تو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں وہ اس کے ساتھ تو ایک پورا ایک پوری ایک جتھا تھا نا, ان کے ساتھ تو آپ ایک پوری نسل کو تباہ کر رہے ہیں. اف آئی ہیڈ بیٹر ورڈز اور بیٹر, لیکن آپ عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ ان کا کمپیریزن ہٹلر اینڈ موسولینی کے ساتھ. مجھے ایک بات بتائیں کہ ہماری سوسائٹی میں, ہمارے کلچر میں کچھ چیزیں ایسی تھی کہ چھوٹا بڑے کی عزت کرنا, ماں باپ کی عزت کرنا, آپ اس کو شعور کہتے ہیں کہ اولاد ماں باپ کے سامنے کھڑی ہو جائے. آپ اس کو شعور کرتے ہیں کہ ہاتھ میں تسبیح اور نیچے ناچ گانا ہو رہا ہو. آپ اس کو شعور کہتے ہیں کہ کوئی خاتون کوئی اس کے خلاف بات کرے, آدمی بات کرے تو اس کو آپ اس کو کریکٹر اسیسینیشن کرنے سے جو اس کو گالیاں دو, اس انسان کو کہو. ہم کوئی کامنٹ لکھتے ہیں تو ہم چور ڈاکو پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہوتی ہیں. یہ چیزیں انہوں نے ان لوگوں میں ان سنک کی ہیں, ان میں فیڈ کی ہیں ان لوگوں کو. اور آپ سب سے دیکھیں آپ کے اس ملک میں پاکستان کو اکٹھا کرنے میں بہت بڑا رول ہے آپ کی پاک فوج کا. ایک طرف سے ان کی سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ آپ گہرمان پکڑتے ہو, دوسری طرف آپ پاؤں پکڑنے کی بات کرتے ہو. کبھی آپ کہتے ہو کہ آپ شروع ہوئے کہ نیوٹرل جانور ہیں اور جانوروں کے ساتھ یہ ہے, پھر آپ میر صادق اور ان کے اوپر میر جعفر کہنے شروع ہو گیا. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوٹرل ہو جاؤ, آپ ان کی ہر روز ایک نئے سٹانس کے اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایک نیا سٹانس لے آتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا کہ عمران خان کوئی معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں ہے, ان کی بہن کہہ رہی ہے کہ تیار ہے. یہ دیر آل ناٹ آن دا سیم پیج, اور یہ اتنی کنفیوژنس کریٹ کرتے ہیں کہ کنفیوژن در کنفیوژن. دیکھیں ان سے 9 مئی ہم نے نہیں کروایا. یہ وہ پہلوان ہے جو ہر دفعہ اپنے وزن سے خود گرتے ہیں اور یہ آگے بھی گرتے رہے. ایک سپلیمنٹری کوسچن مجھے اگر میں اجازت ہے کمنٹس کرنے کا. جی دیکھیں جو پلوامہ کا انسیڈنٹ تھا کلبھوشن یادو والا, جب ان کے اسپیکر جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کی قومی اسمبلی کی تقریر تو اٹھا کے دیکھ لیں, چہرے پہ پسینہ تھا, کام پہ ٹانگیں کانپ رہی تھی, اور ہمارے پاس ڈر کے ہمارے آرمی چیف جنرل باجوہ آیا رو رہا تھا. نواز شریف جب لندن میں تھا, آپ ان کی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں کہ کیا وہی سپہ سالار تھے نا, آپ کا کنڈکٹ جی دیکھیں وہی سپہ سالار تھے نا, جنرل باجوہ سپہ سالار تھے ہمارے فوج کے نا. جی دیکھیں جنرل باجوہ سپہ سالار تھے,
کیا کہا انہوں نے؟ مریم نواز کی تقریریں دیکھ لیں. ڈی جی آئیسائی کون تھا؟ ڈی جی آئیسائی کون تھا؟ یہی تقریریں کرتے تھے نا. اور ان کے ایسے بیانات کو آپ کیا کیا کچھ نہیں کہا کرتے تھے, غدار تک کہا کرتے تھے. جی دیکھیں ان کی آپ تقاریر تو اٹھا کے دیکھ لیں, یہ کیا کہتے تھے فوج کے خلاف. تو گزارش آپ سے یہ فوج کے خلاف وہی تو سوال آپ سے کر رہی ہوں. جی FATF میں ہمیں بلیک لسٹ میں لے کے جاتے, ان کی کرتوت تھے سارے. انہوں نے ہمیں بلیک میل کیا قومی اسمبلی میں کہ اگر ہمارے ساتھ آپ لوگوں نے ہمیں انارو نہ دیا تو ہم یہ ان چیزوں میں آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. یہ غدار تو یہ لوگ ہیں جدھر جی دیکھیں آج بھی غدار کہہ رہے ہیں. ہاں ہم FATF کے ایشو کے اوپر آپ لیجسلیشن میں کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بہت سنگین الزام ہوتا ہے اور نیشنل ٹیلی ویژن پہ آپ یہ الزام لگا رہے ہیں تو بڑا غیر مناسب. جی دیکھیں FATF میں بہت غیر مناسب ہے. سر آپ ایک پارلیمنٹیرین ہیں. FATF میں ہمیں بلیک لسٹ میں لے کے جا رہے تھے, ہم نے وہاں پہ لیجسلیشن کرنی تھی, ہم نے قانون سازی کرنی تھی FATF کے حوالے سے. انہوں نے بلیک میل کیا کہ انہوں نے ہمارے سامنے 34 نکات رکھے کہ اگر یہ چیزیں آپ لوگوں نے نہ ماری تو ہم FATF میں آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. کیا گرے لسٹ تک ملک کو ہم لے کے گئے تھے؟ کیا ملک کا دوالیہ ہم نے کیا تھا؟ کیا ملک کو قرض تلے ہم نے ڈبویا تھا؟ انہی کی کرتے ہوتے 35-40 سال سے حکمران رہے. ان کے IPPs کی وجہ سے, ان کی غلط پالیسی کی وجہ سے, ان کی جو معاشی بدحالی کی, یہی سارے ذمہ دار ہیں. انہوں نے سب بیڑا غرق کیا. جی دیکھیں جب ملک ٹریک کی طرف آیا, جب ہم نے ملک کو معیشت بہتری کی طرف لے کے گئے, انہوں نے مل کے ہماری اچھی بلی گورنمنٹ کو اپنے یاروں کے ساتھ یا غیاروں کے ساتھ مل کے ہماری گورنمنٹ گرائی. رہی بات عمران خان کی معافی کے حوالے سے, جی میں وضاحت کر دوں. عمران خان صاحب نے جب وہ جیل نہیں بھی گئے تھے تب بھی انہوں نے یہ آفر کیا تھا کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائے اگر ہمارے لوگ ملوث ہوئے. غریدہ سر آج جو رپورٹ ہوا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں معافی مانگنے کو تیار ہوں given that آپ CCTV فوٹیج دکھا دیں تو آپ لوگ ملٹری کورٹس میں ٹرائل میں راضی ہو جائیں. جنہوں نے معافی مانگی, مذمتی کی, پریس کانفرنس کی, وہ دودھ کے دلے ہو گئے. ایک پارٹی بنائی, واشنگ آج مشین آپ لوگ بنایا. بھی تو معافی مانگنے پہ تیار ہو گئے ہیں نا. اگر آپ سے پہلے باقی لوگوں نے سہولت لے لی تو اس میں پرابلم تو نہیں بڑا ہونا واضح ہے اس حوالے سے کہ اگر ہمارے لوگ انسٹالیشن کے اوپر اٹیک میں ملوث ہوئی تو عمران خان صاحب نے سامنے لائے, ہم معافی بھی مانگیں گے, ان سے اللہ تعالی کا اظہار بھی کریں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا. ایک سوال کا جواب دیجیے مجھے. ایک سوال کا جواب دیں. ہمارے 80,000 کارکنان کو لگ بھگ جیلوں میں ڈالا. 80,000 اس سے بھی زیادہ, اس سے بھی زیادہ ہے. جی ہمارے اس سے بھی زیادہ کارکنان ہمارے اریسٹ ہوئے ہیں. ایک ضلع میں 32. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پچھلے کوئی 80 سے 90 ہزار پاکستانی شہید ہوئے ہیں. جی دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں 80,000 کارکن جیل میں ڈال دیے. میرے ضلع میں میرے ضلع میں 3200 صرف میرے ضلع میں 3 PO ان کے آرڈر نکالے. 400-500 سے زائد میرے ورکرز کو جیلوں میں رکھا گیا جن کا 9 مئی سے دور دور تک کوئی تعلق ہی نہیں تھا. ہاں پروٹیسٹ کیا تھا میں نے اپنے ڈسٹرکٹ میں پرانا. اچھا مجھے ایک سوال کا جواب دیجیے. دہشت گردی مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں. مجھے ایک سوال کا جواب دیں. اس ملک میں آخری بات کمپلیٹ کرنے دیں. اس ملک میں یہ فتوے دینا کہ یہ غدار ہے, یہ ہمارے تو اس ملک کے باہر یہ ہمارا تو یہ بال پوائنٹ بھی نہیں ہے, ہماری تو ٹریول ہسٹریز ہی نہیں ہے. یہ تو ہمارا ملک ہے. عمران خان صاحب کے ایک انچ کی زمین نہیں ہے اس ملک سے باہر پیسے کما کے پاکستان لے کے آیا. جنہوں نے میرے ملک کے پاکستان کو لوٹا, باہر ادھر انہوں نے بلڈنگز بنائی, ادھر انہوں نے فلیٹس لیے, وہ جو ہے وہ محب الوطن ہو گئے. اور جو لوگ اپنے ملک سے پاکستان سے پیار کرتے ہیں, میں بھی ایک فوجی کا بیٹا ہوں, میرے والد صاحب آرمی میں رہے, کیا میں غدار ہو گیا؟ کیا میں اس ملک کا غدار ہوں گا؟ کبھی بھی نہیں ہوگا. تو پھر آپ کو تو کھڑے ہونا چاہیے کہ جو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی ہوئی ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل نہیں ہونا چاہیے. آپ کو تو کھڑے ہو کے مذمت کرنی چاہیے اور آپ کو مطالبہ کرنا چاہیے کہ پاکستان میں ان لوگوں کو سامنے لائے جنہوں نے کیا ہے. ہم تو یہی مطالبہ کر رہے ہیں جنہوں نے کیا ہے. ابھی میں نے نہیں کیا, مجھے کس چیز کی سزا؟ میرا ایک سوال لے لیں سپلیمنٹری. عمران خان نے آج تسلیم کیا نا کہ 9 مئی کو زمان پارک پہ, سن تو لیجیے 9 مئی میں تو وہ عدالت میں تھے. سر سن تو لیجیے, انہوں نے تسلیم کیا کہ 9 مئی کو زمان پارک پہ ہمارے لوگوں نے پولیس پہ پیٹرول بم پھینکے. 9 مئی کو تو عمران خان صاحب ادھر انہوں نے کہا کہ ہمارے لوگوں نے, پی ٹی آئی کے لوگوں نے تسلیم کیا. عمران خان نے یہ تسلیم کیا تو کیا یہ اعتراف جرم نہیں ہے؟ اسی ایک معاملے پہ آپ چلا لیں 9 مئی کو اگر ایک بھی پیٹرول پمپ پورے پاکستان میں, عمران خان تسلیم کر رہے ہیں. آپ چلائیں نا. ابھی عمران خان صاحب جیل میں ہے, وہ جرنلسٹ بار آکے کوئی بھی بات ان کے حوالے سے کہہ دے. 1.5 سال بعد تسلیم کر رہے ہیں کہ زمان پارک پہ پیٹرول بم جو پھینکے گئے پولیس پہ, 9 مئی پولیس پہ پیٹرول بم ہمارے لوگوں نے پھینکے. 9 مئی کو عمران خان صاحب اسلام آباد ایک ہاتھے میں تھے. سر نہ کریں, نہیں ڈیفینڈ ہو سکتا, نہیں ڈیفینڈ ہو سکتا. سر آپ لوگ یہاں بیٹھ کے ڈیفینڈ کرتے ہیں, آپ کے لیڈر صاحب کچھ اور کہنا شروع کر دیتے ہیں. زمان پارک میں تو کوئی تھا ہی نہیں, عمران خان صاحب تو ادھر تھے.
कोर्ट पे पेशी के लिए आए थे, खुद को सरेंडर किया था कोर्ट के सामने, इधर अरेस्ट किया। इमरान ने ये नहीं कहा कि मैंने पेट्रोल बम फेंके, उन्होंने कहा जी मेरे लोगों ने। उधर जरूरत क्या थी? उन्होंने कहा जी मेरे उधर जरूरत क्या थी? जो इमरान खान साहब नहीं थे उधर। सर मौजूद थी ना? नहीं थे ना, वो तो सुबह 8 बजे के टाइम अदालत पहुंच गए थे जी। देखिए ये गलत बयानी है गरीदा। एक चीज, इमरान खान की गलत बयानी नहीं, आप गलत बयानी कर रही हैं। नहीं, मैं रिपोर्ट कर रही हूँ सर। ऐसा जो इमरान खान ने नहीं कहा, इमरान खान ने ऐसा। मैं अभी, अगर आप इमरान खान साहब की, मैं अभी आपको ट्विटर के ऊपर उनकी कंप्लीट स्टेटमेंट दिखाऊं, उन्होंने जो माफी के हवाले से कहा, उन्होंने कहा कि अगर हमारे लोग मुलविस हुए, आप सीसीटीवी फुटेजेस निकालें और कोई भी तहरीक इंसाफ का उधर हो, हम उसको डिसऑन कर देंगे। सर यही प्रॉब्लम है ना, यही प्रॉब्लम है कि आप लीडरशिप बेचारी, आप लोग बड़े खुलूस के साथ डिफेंड कर रहे होते हैं बयानिए को, लेकिन बाद में पता चलता है कि आपके लीडर साहब ने एक यू टर्न लिया और बयानिए से हट गए। अच्छा मुझे एक ब्रेक दे दें। 8 फरवरी को ये बयानिया पाकिस्तानी कौम ने दफन कर दिया इमरान खान को वोट देकर। तो फिर आप लोग एस्टैब्लिशमेंट के पांव पकड़ने पे क्यों तैयार हैं जी? तो क्यों चाहते हैं आप लोग फिर एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात हो? जी देखिए, हम हमारे अगर आवाम आपके साथ, हमारे इदारे, हम चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आए, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, माशी स्टेबिलिटी आए। हमारा मुल्क, हमने ये उनका काम है ना हुकूमत का करना। ये किधर की हुकूमत है? इनको तो फॉर्म 47 काफी देर से खामोश है, मैंने उनसे बात भी करनी है। उनका सवाल कर दिया है, फॉर्म 47 के जरिए बेचारों को लाया गया, इनके हाथ पांव बंधे हुए हैं। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। लाइव प्रोग्राम में वापस आते हैं, बैरिस्टर दानियाल साहब से सवालात करते हैं, शाहिद खटक साहब भी मौजूद हैं, और इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। प्रिवेल क्या करेगा, सुप्रीम कौन का, पार्लियामान या सुप्रीम कोर्ट? इस पे सवाल करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। से विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। वहाँ से मौजूद हैं बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब और शाहिद खटक साहब। दानियाल चौधरी साहब, अगर एक खाली आप अगला सवाल से पहले देखिए, उन्होंने कितनी प्यारी बातें की और बड़ी अच्छी बातें की, लेकिन इनको थोड़ा सा कोई इनसे पूछे, ये 9 मई जो इन्होंने करवाया कि आपने जब लोगों के मुजस्मे जलवाए, उन लोगों की जो आपके लिए जाने देते हैं, 30,000 40,000 रुपये तनख्वाह लेने वाले, वो किसके लिए जान देते हैं? वो जान देते हैं इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। आपने उनका मजाक उड़ाया, आपने इतनी अच्छी बातें की, आपने इतनी की, लेकिन इनसे पूछें इनका पंजाब में लीडर कौन था? ये सर किसको कहते थे? उसका नाम उस्मान बुज़दार था। इनको 4 साल उस्मान बुज़दार ने चलाया। ये पाकिस्तान दुनिया में, ये पूरी दुनिया में जहाँ गए, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के 250 मिलियन लोग करप्ट हैं, हमारे सियासतदान करप्ट हैं, चोर हैं। इन्होंने दुनिया को ये नहीं बताया कि यहाँ इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, यहाँ वो साइंसदान हैं जिन्हें एटॉमिक पावर बनाया। इन्होंने पाकिस्तान के बारे में एक गलत कहानी उस दुनिया को सुनाते रहे। उससे क्या हुआ? आपकी एक इंटरनेशनल लाइन ए लाइन आइसोलेशन में चली गई। लेकिन इनसे ये पूछे कि आप जितनी करप्शन के नारे लगाने वाले, आप ज़रा बताएं कि आपका 5 साल एहतसाब कमीशन का जो हेड था केपी में, उसका क्या नाम था? नैब का हेड कौन था? आपके पास नाम नहीं मिलेगा इनका, और अगर ये नाम दे दें तो मैं कहूँगा क्या बात है, बिकॉज इनका जो स्टांस है वो ही झूठ के ऊपर। ये सिवाय सोशल मीडिया की जमात के अलावा इनके पास कुछ नहीं था। अगर कुछ था तो अपनी कारकर्दगी से बताते। अपने इन्होंने पाकिस्तान को इंटरनेशनल आइसोलेशन में ले गए। सीपैक कोई चाचा मामा फुप्पी के घर जाने के लिए रोड नहीं था, ये इसको समझ ही नहीं सके। दैट वाज द पावर कॉरिडोर जिसने पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर था। चाइना के साथ लड़ के बैठ गए इन्होंने। पूरे जो कॉरिडोर्स के बाद आपके फर्स्ट फेज में था, आज लोगों को, ये आपके कैमरामैन खड़े हैं, इनसे पूछे लोगों से, ये they give a damn about Form 45 and 47. they do not give a they don't care कि Form 45 47 क्या है। इनको मसला है बिजली का, इनको मसला है बिजली के बिलों का, इनको मसला है महंगाई, इनको मसला है जो हालात मुल्क के चल रहे हैं। वो आपकी बिजली के मसला क्यों है? बिजली का मसला इसलिए है कि जो ट्रांसमिशन बिजली के कारखाने 21,000 मेगावाट लगा, उनकी ट्रांसमिशन लाइन 4 साल में इन्होंने डालनी थी, जो इनकी नाकामी, नलायकी, नाअहली की वजह से नहीं डाल सके। इन्होंने उसके वो प्लांट्स लगने थे जिन्होंने वो बिजली इस्तेमाल करनी थी सीपैक में, ये अपनी नाकामी की वजह से नहीं कर सके। ये सिवाय सोशल मीडिया और 570 अरब रुपया इन्होंने सोशल मीडिया का पाकिस्तान की हुकूमत का लगाया अपने अफवाज के खिलाफ, और अपने 570 अरब रुपया लगाया इन्होंने। मुझे बात बताएं किसके लिए लगाया? आपका ये आपकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं उसमें मल्टीपल टाइम्स रिकॉर्ड दिए हैं, बार बार बताया है। आप देखें, हम सरकार का पैसा, डॉक्टर सरकार का पैसा जो उन्होंने लगाया, पार्टी ने लगाया, इन्होंने लगाया। खिलाफ केस करवाएं इस पे? गरीदा मुझे बताएं कि आज पाकिस्तान में केस करवाएं ना, बिल्कुल मुझे बात तो सुने ना, इनके ऊपर इसका भी केस चलेगा, इनके ऊपर हर चीज स्टेप वाइज चलेगी। आज पाकिस्तान में एज वी स्पीक टुडे 15,524 शहीद हैं हमारे अफवाज पाकिस्तान के। उसमें शोधा हैं, उसमें जवान हैं, उसमें सीनियर ऑफिसर्स हैं। हम जब बात करते हैं ऑपरेशन की, उन दहशतगर्दों के खिलाफ जो पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं, उन दहशतगर्दों के खिलाफ जो पाकिस्तान के झंडे को नीचे करते हैं, ये फिर आप बात करते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं खड़े। हम बात करते हैं पाकिस्तान को जोड़ने की, तो ये हसीना वाजिद और शेख मुजीबुर रहमान और मुक्ति बानी की बात करते हैं, और फिर कहते हैं कि हमने नहीं किया। देखिए, इनके लिए अगर पाकिस्तान की बेहतरी प्रायोरिटी होती
تو سی پی آئی میں کرپشن پرائس انڈیکس میں ہم 124 سے 129 پہ نہ آتے, ہماری کرپشن اوپر پوائنٹس پہ نہ جاتی. ان کے ٹائم پہ ڈی سی کمشنر پیسے لے کے سیٹوں پہ لگتے تھے. ان کا ایک ایک بندہ عثمان بزدار اور فرح گوگی کو نہیں جانتا کیا کام کرتے ہیں. انہوں نے فرنٹ مین اور رکھے ہوئے تھے, پیچھے ان کے الگ چیزیں چل رہی تھی. اگر آپ کنسٹرکٹیو پالیٹکس کی بات کرتے ہیں, دیکھیں دس ملک کنٹری ہیز ٹو گو فارورڈ. اگر کیا مزہ آتا کہ یہ کہتے کہ ہم ٹھیک ہے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم آپ ایک پارلیمانی کمیٹی بناتے, وہ بات کرتی پاکستان کی معیشت کے اوپر, نیشنل سیکیورٹی کے اوپر, وہ تسلیم نہیں کرتے نا, وہ آپ کی حکومت بات جو ہے دیکھیں وہ آپ کے مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں ہماری سیٹیں واپس دیں. بات سنیں فریدہ, یہ آئین کو پارلیمنٹ کو نہیں ایکسیپٹ کرتے. ان کے اپنے وزراؤں کی سٹیٹمنٹ ہے, ایکس وزراؤں کی, کہ جو آئین میں جو پارلیمنٹ میں آئین منظور ہو رہے ہیں یا بلز منظور ہو رہے ہیں, ان کی کوئی وقت نہیں ہے. ان کے پاس پارلیمان کی نہ کبھی کوئی حیثیت تھی نہ ہے, اور اسی لیے آج یہ جہاں بیٹھے ہیں مکافات عمل ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ لوگوں کے جو جس پارلیمان کی سینکٹیٹی جس طرح گالیاں دیتے تھے, کہتے تھے ہم ان کی اے سی بند کر دیں گے, ان کو یہ کریں گے, ان کو وہ کریں گے, اور آج یہ اپلیکیشن دے رہے ہیں, آج اپلیکیشن دے رہے ہیں کہ ہمیں فریج دو. ٹھیک ہے نا, ان کے ساتھ ان کی ہر چیز ان کے اپنے اوپر آ کے پڑی ہے. لیکن پارلیمان کی سینکٹیٹی کے لیے میں ایک سوال پٹ اپ کر دوں, ڈیبیٹ کو آگے بڑھا دوں. اسی پارلیمان کی سینکٹیٹی کے لیے پی ٹی آئی اب سپریم کورٹ میں گئی ہے کہ جو کہتے ہیں پارلیمان میں آپ نے جو الیکشن ایکٹ ترمیم بل پاس کیا ہے, تو کیا وہ اسٹرائک ڈاؤن ہو سکتا ہے سپریم کورٹ سے؟ اور اگر ہو گیا بل آپ کا اسٹرائک ڈاؤن تو کیا کریں گے پھر آپ؟ دیکھیں اس میں تو لا از ویری کلیئر. ہم نے جو بل پیش کیا ہے اس میں آپ نے پارلیمان کی جو ہے سپریم کورٹ کی ایک لمیٹڈ پاور ہے, اور وہ لمیٹڈ پاور یہ ہے کہ جو آئین کی تشریح کر سکتی ہے, آئین کو ری رائٹ نہیں کر سکتی. آئین کی تشریح اس جگہ ہوتی ہے جہاں قانون خاموش ہو, جہاں آئین خود بتا رہا ہو کہ ایک کینڈیڈیٹ کے پاس 3 دن ہے ایک پولیٹیکل پارٹی جوائن کرنے کے لیے, جہاں آئین خود بتا رہا ہو کہ ان کے پاس اگر وہ سوئنگ کر کے کسی اور جماعت میں جاتے ہیں تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. لیکن اگر سپریم کورٹ سے اسٹرائک ڈاؤن ہو جاتا ہے دیکھیں جب آئین, تو آپ کی دیکھیں اس پہ ایشو کیا ہے, اس پہ ایک ہی ایشو ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں دے آر پارٹ آف دا کانسٹیٹیوشن آلریڈی. ایک چیز ہے کہ اس کا جو ریٹروسپیکٹیو افیکٹ جو ہے اس کی لیگیلٹی, اس کے اوپر کوشچن اٹھایا جائے گا. اور ریٹروسپیکٹیو افیکٹ کا جو کوشچن ہے وہ ہم نے پہلے سپریم کورٹ میں بھی اور پارلیمنٹ میں بھی اور پہلے بھی آنسر ہوا ہے. اور وہ کیسے آنسر ہوا ہے کہ کیپٹل پنش جو سزائے موت تھی آپ کی, جو کسی کو قتل کرنے کی سزا, اٹ واز ان لاٹ آف ادر پارلیمنٹس آلسو اٹ واز چینج ٹو لائف امپریزنمنٹ. آپ کا آئین آیا, اس نے ریٹروسپیکٹیو افیکٹ دیا, آپ کا ہوا. میاں نواز شریف صاحب, جہانگیر ترین اور بہت سے لوگ تا حیات نااہل ہوئے تھے. پھر اسی پارلیمان نے پاورز دی, ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہوا ڈیسیجن کے اوپر, اینڈ اٹ واز کیٹرڈ ڈاؤن ٹو 5 years. اینڈ آج بھی دا سیم پرنسپل اینڈ دا سیم لا اپلائز. اف دا کوئی شک جس طرح 156 ہے یا 162 کے اکٹھا پڑا جائے, اگر اف دے ڈس ایگری ود اٹ تو دے کین ٹیل می کہ ہم اس شک سے ڈس ایگری کرتے ہیں, آپ نے غلط کیا ہے. وہ بل ہم نے پرائیویٹ ممبر نے سامنے رکھا تھا, پارلیمان نے ووٹ کیا, انہوں نے اگینسٹ ووٹ کیا, ہم نے فور کیا, کچھ ہمارے اتحادیوں نے فور کیا, پارلیمنٹ ڈیسائیڈڈ دے ہوئے. جی دیکھیں کرپشن کا ایشو جو ہے وہ ان کے لیے ایشو ہی نہیں لگتا. پاناما میں کیا آیا, چاچا بانجی سے, بیٹی باپ سے, وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ثابت ہی نہیں کروا پائے. مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. مریم نواز اپنی بھائی سے انکاری کہ جی وہ تو اس کے اوپر تو پاکستان کا قانون ہی نہیں اپلائی ہوتا. سزا کیوں نہیں ہوئی؟ سزا نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی پاناما کی ایشو؟ ڈسکوالیفائی کون ہو گیا تھا؟ آپ لوگوں نے سارے نیب کی ترامیم کرا کے سب چیزیں 45 دن میں سب کچھ بلڈوز کر دیا. کوئی بلڈوز نہیں کیا. میں نہیں بولا آپ کے بارے میں. چاچا جو تھا وہ اپنے بھائی سے, اپنی بانجی سے انکاری, سارے ایک دوسرے کو اوپر ڈالا کہ جی چوری میں نے کی, اس نے کی. جی دیکھیں کرپشن جو ہے اس ملک کا سب سے بنیادی ایشو جو ہے وہ کرپشن ہے. انہوں نے اربوں روپے کے ڈالر ٹریٹیز کے ذریعے ملک سے باہر بھیجے. وہاں پہ لندن میں اور ابھی دبئی لیگز جو آئے ہیں, کن کے فلیٹس ہیں اس میں, کن کی جائیدادیں ہیں, ان سب کی جائیدادیں اس ملک سے باہر ہیں. انہوں نے اس ملک کے پاکستان کا پیسے چوری کیا ٹریٹیز کے ذریعے. مقصود چپڑاسی, دبئی لیگز میں ویسے علیمہ خان صاحبہ کا بھی جن کا بھی ہے, جنہوں نے علیمہ خان کون سے عہدے پہ رہی ہے سرکاری, کوئی یہاں پہ چیف منسٹر رہا ہے, کوئی پرائم منسٹر رہا ہے, کوئی جو ہے منسٹر رہا ہے. جی دیکھیے جنہوں نے فائدے لیے ہیں, جنہوں نے فائدے لیے ہیں ہمارے ملک کے پاکستان سے, پیسے ملک عوام کے ٹیکس کا
पैसा चोरी किया। ये कहते हैं जी फॉर्म 45 और 47 का कोई पब्लिक को नहीं। जी देखिए पूरा पाकिस्तानी कौम जानता है कि फॉर्म 47 मेरे पास कम रह गया, फॉर्म 47 के जरिए इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया। लोगों ने तहरीक इंसाफ इमरान खान को वोट दिया। हमारे अय्यूब अपना हल्का क्यों नहीं खुलवा रहे? बाकी क्यों नहीं खुलवा रहे? ऑर्डर क्यों लिया? बाकी क्यों नहीं खुलवा रहे? इनसे भी हम यही सवाल करते हैं। एक उम्र एक हल्का है, इनसे भी हम यही सवाल करते हैं। आप अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान के कहे गरीदा मैं आपसे सवाल करता हूँ। अभी आप बहुत क्वेश्चन करती है। फॉर्म 47 के जरिए इस मुल्क में इस इंतखाबात में रिजल्ट नहीं चेंज हुए। मैं आपसे पूछता हूँ, मेरे पास कोई हकाइक मौजूद नहीं है, ना मैं कोई तहकीकाती एजेंसी हूँ, ना मैं इलेक्शन कमीशन हूँ। पैसिफिक जज बन गई थी, पैसिफिक साहब, मैंने फुटेजेस की बात की, मैंने फुटेजेस की बात की। अभी खटक साहब मैंने फुटेजेस की बात की। 47 के जरिए इन्होंने हमारे मैंडेट के ऊपर डाका डाला। आपका सियासी बयानिया है, इसको अदालत में ट्राइब्यूनल में दुरुस्त साबित करवाएं। उस फोरम को यूटिलाइज बेड़ा गर्क किया और ये कहते करप्शन इशू ही नहीं है, फॉर्म 47 इशू ही नहीं है। जी देखिए जिन्होंने इस मुल्क में अगर जमहूरियत का क्या मतलब है कि अवाम को आप राय का एहतराम करें। टाइम सर खत्म हो रहा है, शायद सर क्विकली रैप अप कर लें। मुझे पता था कि आप इनको आपने 45 और 47 मेरा इनको इतना टाइम दिया जब मेरी ब्रेक से पहले आपको बहुत टाइम मिला, ब्रेक से पहले आपको टाइम मिला। जी देखिए इन्होंने जो पंजाब का हाल किया, इन्होंने जो इस मुल्क का हाल किया, हम जब इनका लीडर था। आप ऐसा करें, आप गूगल करें कि जब हम इक्तिदार में आ रहे थे इससे पहले इस मुल्क के ऊपर कितना कर्जा था, कितना था आप बता दें। हमने 20,000 अरब हमने वापस किया था। आपने कितना वापस किया था? कितना हमने 11,000 अरब लिया। आपने कितना लिया? 21,000 अरब था। कितना हमने वॉर ऑन टेरर लड़ी, हमने पाकिस्तान को रीबिल्डिंग की, सारा स्ट्रक्चर किया, 11 अरब रुपया 11 बिलियन डॉलर वॉर ऑन टेरर के ऊपर लगाया, इस मुल्क को डबोया। जी देखिए तो 11 साल मुझे बता देना, 11 साल में क्या क्या नाम था? इधर की बात करें, डॉलर कौन कंट्रोल करेगा? डॉलर कौन कंट्रोल करेगा? उस बंदे का नाम बता दें। एक स्कैंडल बता दें खैबर पख्तूनख्वा का। साल कौन था? हमने हमारे एक सेहत कार्ड के एक सेहत कार्ड कौन था? एक सेहत कार्ड जो था, एक वो कह रहे हैं कि आपको केपी में नैब का हेड कोई हेड नहीं था। वहां पे वहां एहतसाब कमीशन सीपीआई में आप ऊपर क्यों चले गए? करप्शन प्राइस इंडेक्स मैं तो नहीं करता। कौन नहीं चला? अच्छा करप्शन प्राइस इंडेक्स में आप ऊपर क्यों चले गए? कि एक एहतसाब के मामले में मेरी कमजोरियत थी, मैंने सही एहतसाब नहीं किया। एक रावलपिंडी के जलसे का आपका नैरेटिव तो आपका फाउंडेशन स्टोन था। एहतसाब या एहतसाब करने नहीं दे रहे थे ना, करने नहीं दे रहे थे। कौन नहीं करने दे रहा था? ये नैब नहीं करने दे रहा था। इमरान खान के अंडर काम ही नहीं था उनका, वो तो इंडिपेंडेंट बॉडी थी। केपी में भी नहीं, खैबर पख्तूनख्वा में भी नहीं। क्या आपको नैब खैबर पख्तूनख्वा में भी काम नहीं करने दे रहा था? नैब तो आपने अपना एहतसाब कमीशन बनाया था। था ही नहीं। अगर वो हमारे अंडर होता तो सारे जेलों में होते। एहतसाब कमीशन तो आप लोगों ने खुद बनाया था। हमने बनाया, हमने एक विसल ब्लोअर एक्ट बनाया था, उसमें क्या हुआ था? हमने एक अटेम्प्ट किया वहां पे। लेकिन आप मुझे बता दें कि खैबर पख्तूनख्वा में मुझे एक मेगा स्कैंडल बता दें 11 साल के अंदर। मैं पंजाब में आपको हजारों बता दूं। ये दानियाल साहब को मैं कहूंगी कि अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह वो आएंगे तो आपके साथ ये डिबेट होगी। मैं आऊंगा, आप पंजाब की सारी कहानी ले आए, फेडरल की कहानी ले आए और हम इनसे केपी की कहानी सुनेंगे। पंजाब चल के सराय वो लड़के का मैं नाम भूल गया कि जो प्लान है आ जाओ टिकटॉक बना दो। पंजाब का आज ये हाल है। इनका बुज़दार लीडर था, उसके आगे बुज़दार ने सर आप लोग उस्मान बुज़दार पे प्राउड है? एक मिनट, वो आपका फख्र है उस्मान बुज़दार पे? जो आज आपने पानी निकाला लाहौर में ना, ये बुज़दार ने बना के दिया था। क्या? अच्छा नहीं, जो अंडरग्राउंड निकासी कह रहे हैं कि जो बारिशों के बाद निकासी का सिस्टम ये आप 35-40 साल में नहीं कर पाए, 2.5-3 साल में बुज़दार ने कर दिखाया। टाइम खत्म हो गया मेरे पास, बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया शाहिद खटक साहब, बरसत दानियाल चौधरी साहब।